खुश आमदीद। आज हम एक बहुत ही अहम और काबिल एहतराम मौजू पर बात करेंगे। जी बिल्कुल। हमारा मौजू है पैगंबर आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले की ज़िंदगी। हम उनकी हयात मुबारका के कुछ ख़ास वाक़यात देखेंगे और ज़ाहिर है उनमें जो असबाक़ हैं उन पर बात करेंगे। जी हाँ, ताकि उनकी शख्सियत को और जो आगे चलकर उनका किरदार था उसे समझने में मदद मिले। बिल्कुल। और हमारी ये गुफ्तगू ये डॉक्टर मुस्तफ़ा अल-सुबाई रहमतुल्लाह अलैह की किताब सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झलकियाँ और असबाक़ के पहले बाब पर मबनी है। जी। गुफ्तगू शुरू करने से पहले एक ज़रूरी बात, हमारा डिस्क्लेमर। बुक्स इन में हम किताब के मवाद में कोई इजाफा, हज़फ या तब्दीली नहीं करते। हम सिर्फ वही जायज़ा लेते और बयान करते हैं जो लिखा गया है। कोई भी कोताही हमारी तरफ से है और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह हमारी गलतियों को माफ़ फरमाए। आमीन। तो हमारे साथ हमारी माहिर मौजूद हैं जो उन वाक़यात और असबाक़ को समझने में हमारी मदद करेंगी। चलें शुरू करते हैं, फिर इस बाब के नुकात को देखते हैं। ज़रूर। ये वाक़यात सिर्फ तारीख नहीं है बल्कि इनमें बड़ी हिकमत पोशीदा है, रहनुमाई है। सही कहा। तो सबसे पहले नबूवत से पहले के वाक़यात। पहला नुक्ता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आली नसब ख़ानदान। किताब इस बारे में क्या कहती है, इसकी क्या अहमियत है? किताब में वाज़े लिखा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब के सबसे मुअज़्ज़ज़ कबीले यानी कुरैश से थे और कुरैश में भी सबसे ऊंची शाख बनु हाशिम से। अच्छा जी, कुरैश को वैसे ही अरब में एक ख़ास मकाम हासिल था। नसब के लिहाज से सबसे ऊंचा समझा जाता था। मुसन्निफ ने हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाली हदीस का भी हवाला दिया है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने बेहतरीन ख़ानदान से होने का जिक्र फरमाया। और दिलचस्प बात यह है कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सख्त मुखालिफ थे ना, उन्होंने भी कभी आपके नसब पर, आपके ख़ानदान पर उंगली नहीं उठाई। अच्छा, ये तो बड़ी बात है। जी, क्योंकि वो जानते थे कि ये सच है, आपका नसब वाकई बुलंद है। ये वाकई अहम नुक्ता है। अच्छा, अगला वाक़या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यतीमी का है। ये तो बहुत ही दिल को छूने वाला पहलू है। इसका क्या असर हुआ? जी, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में बहुत शुरू में ही एक बड़ा इम्तिहान था। पैदाइश से भी पहले वालिद मोहतरम हज़रत अब्दुल्ला, उनका इंतकाल हो गया था। और फिर जब आप सिर्फ 6 साल के थे तो वालिदा मोहतरमा हज़रत आमिना वो भी इंतकाल फरमा गई। तो आप सोचें, बचपन में ही वालिदैन की शफ़क़त से महरूम हो गए। अल्लाह अकबर, बहुत मुश्किल वक्त होगा। यकीनन। फिर दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कफ़ालत की, लेकिन वो भी आपकी 8 साल की उम्र में वफ़ात पा गए। उसके बाद आपके चचा अबू तालिब, जो आपसे बहुत मोहब्बत करते थे, उन्होंने आपकी परवरिश की जवान होने तक। कुरान पाक में भी अल्लाह ताला फरमाता है सूरत दुहा में, अलम यजिद का यतीमन फ़आवा, क्या उसने तुम्हें यतीम नहीं पाया फिर ठिकाना दिया। सुभान अल्लाह। और शायद उसी तजुर्बे ने बाद में वो गैर मामूली शफ़क़त पैदा की कमज़ोरों के लिए। अच्छा, अगला नुक्ता है सहरा में परवरिश का। बनी साद कबीले में वक्त गुजारा, उसका क्या ख़ास फ़ायदा हुआ? देखें, अरबों का रिवाज था कि बच्चों को शहर से बाहर भेजते थे, सहरा या देहात में। हाँ, सुना है। इससे एक तो बच्चा जिस्मानी तौर पर मजबूत होता था, सेहत अच्छी रहती थी, दूसरा खालिस अरबी ज़बान सीखता था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी शुरू के तकरीबन 4 साल कबीला बनी साद में गुजारे, हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु अन्हा के पास। अच्छा। इस सहराई ज़िंदगी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेहत को बहुत बेहतर बनाया, जिस्मानी क़ुव्वत बढ़ी और ज़बान बहुत साफ और फसीह हो गई। फसाहत लिसान। जी बिल्कुल। और फिर सहरा की खुली फ़िज़ा में बहादुरी, हिम्मत और छोटी उम्र में ही घुड़सवारी जैसी चीज़ें भी आ गईं। तो गोया जिस्मानी और लिसानी दोनों बुनियादें मजबूत हुईं। ठीक। किताब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बचपन की जहानत और मकबूलियत का भी जिक्र है। जी हाँ, बिल्कुल। बचपन से ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक से ना एक गैर मामूली जहानत और संजीदगी जाहिर होती थी और शख्सियत में इतनी कशिश थी कि जो देखता था वो मोहब्बत करने लगता था। एक वाक़या किताब में है कि बचपन में आप अपने दादा अब्दुल मुत्तलिब की खास मुस्नद पर बैठ गए। वो ऐसी जगह थी जहां उनके बेटे भी नहीं बैठते थे। अच्छा। तो चचाओं ने हटाना चाहा, लेकिन दादा ने कहा, नहीं, मेरे इस बेटे को छोड़ दो, अल्लाह की कसम
اس کی شان بہت بڑی ہوگی۔ سبحان اللہ، یہ تو دادا کی نظر تھی۔ جی، یہ آپ کی فطری ذہانت اور بڑوں کے دل میں جو آپ کے لیے خاص مقام تھا اس کی نشانی ہے۔ ٹھیک، یہ تو بچپن کی باتیں۔ نوجوانی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے؟ مطلب کام کاج کے حوالے سے کیا تفصیل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شروع میں اہل مکہ کی بکریاں چرائیں اجرت پر، جسے قرات کہا گیا ہے۔ اچھا، گلا بانی۔ جی، اور یہ کوئی معمولی بات نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بعد میں خود فرمایا کہ کوئی نبی ایسا نہیں گزرا جس نے بکریاں نہ چرائی ہوں۔ اچھا جی، صحابہ نے پوچھا کیا آپ نے بھی؟ تو فرمایا ہاں، میں بھی مکہ والوں کی بکریاں چند خیرات پر چرایا کرتا تھا۔ اس میں محنت ہے، ذمہ داری کا احساس ہے۔ صحیح۔ پھر جب آپ 25 سال کے ہوئے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا، جو مکہ کی ایک بہت معزز اور مالدار خاتون تھیں، ان کا تجارتی سامان لے کر آپ شام گئے۔ اچھا، تجارت کا کام؟ جی، انہوں نے آپ کو اس کام کے لیے چنا اور معاوضہ بھی دیا۔ ٹھیک ہے، اب آتے ہیں ایک بہت ہی دلچسپ پہلو پر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوانی کی پاکیزگی۔ اس زمانے کے مکے کے ماحول میں جہاں نوجوانوں میں بہت سی فضولیات عام تھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سب سے کیسے محفوظ رہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی خاص حفاظت تھی، عصمت جسے کہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جوان تھے، لیکن وہ جو نوجوانوں کے عام کھیل تماشے، غلط قسم کی محفلیں ہوتی تھی، ان سے آپ بالکل دور رہے۔ یعنی کبھی حصہ نہیں لیا؟ کبھی نہیں۔ اللہ نے آپ کی طبیعت ہی ایسی بنائی تھی کہ ان چیزوں سے نفرت تھی۔ ایک واقعہ سیرت کی کتابوں میں ملتا ہے کہ ایک بار کہیں شادی میں گانے بجانے کی آواز آئی۔ آپ نے سوچا کہ جا کر دیکھوں کیا ہے، لیکن وہیں اللہ نے نیند طاری کر دی اور صبح دھوپ لگنے پر آنکھ کھلی۔ اللہ اکبر۔ جی، اور آپ نے کبھی بتوں کی پوجا نہیں کی، ان کے نام پر ذبح جانور نہیں کھایا، کبھی شراب نہیں پی، جوا نہیں کھیلا، کوئی غلط بات زبان سے نہیں نکالی، بالکل پاکیزہ جوانی تھی۔ یہ تو واقعی حیرت انگیز ہے، نبوت سے پہلے ہی یہ مقام۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت اور دانائی کی بات آتی ہے، خاص طور پر وہ حجر اسود والا واقعہ۔ وہ کیا تھا؟ جی، یہ واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمال حکمت اور معاملہ فہمی کو ظاہر کرتا ہے۔ ہوا یہ کہ کعبہ کی دیواریں سیلاب سے کمزور ہو گئی تھیں، تو قریش نے مل کر اسے دوبارہ بنانے کا فیصلہ کیا۔ جب تعمیر اس جگہ پہنچی جہاں حجر اسود کو واپس رکھنا تھا، تو قبائل میں جھگڑا شروع ہو گیا۔ ہر قبیلہ چاہتا تھا کہ یہ پتھر رکھنے کا اعزاز اسے ملے۔ اچھا، ہر کوئی یہ چاہتا تھا۔ جی، بات اتنی بڑی کہ تلواریں نکل آئیں، لڑائی کا خطرہ ہو گیا۔ پھر یہ طے ہوا کہ کل صبح جو سب سے پہلے حرم میں داخل ہوگا باب بنی شیبہ سے، وہی فیصلہ کرے گا۔ اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے؟ جی، اللہ کی شان، اگلے دن سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ جب لوگوں نے آپ کو دیکھا تو سب پکار اٹھے، یہ تو الامین ہے، یہ صادق ہے، ہم ان کے فیصلے پر راضی ہیں۔ الامین یعنی امانت دار۔ بالکل۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھے کیسی حکمت سے مسئلہ حل کیا۔ اپنی چادر منگوائی، اسے بچھایا، پتھر کو خود اٹھا کر چادر پر رکھا۔ اچھا۔ پھر تمام بڑے قبائل کے سرداروں سے کہا کہ چادر کا ایک ایک کونا پکڑ کر اٹھائیں۔ سب نے مل کر اٹھایا۔ جب پتھر اپنی جگہ کے قریب پہنچ گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے مبارک ہاتھوں سے اٹھا کر نصب فرما دیا۔ واہ، کیا زبردست حل تھا۔ سب خوش ہو گئے جی، اور ایک بہت بڑی خون ریزی ٹل گئی۔ یہ آپ کی حکمت تھی۔ بے شک۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانتداری اور امانت داری، یہ تو الصادق اور الامین کے القاب سے ہی ظاہر ہے۔ یہ شہرت کب سے تھی؟ یہ نبوت سے بہت پہلے سے تھی۔ سارا مکہ آپ کو سچا اور امانت دار مانتا تھا۔ آپ کا لوگوں سے سلوک، وعدہ پورا کرنا، سچ بولنا، کردار کی پختگی، یہ سب مشہور تھا۔ اسی شہرت کی وجہ سے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے آپ کو اپنا تجارتی مال دے کر شام بھیجنے کی پیشکش کی اور کہا کہ میں دوسروں سے دگنا منافع دوں گی۔ اچھا، انہوں نے خود پیشکش کی؟ جی ہاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے غلام میسرہ کے ساتھ گئے۔ جب واپس آئے تو میسرہ نے حضرت خدیجہ کو آپ کی امانت داری، اخلاق، سمجھ بوجھ سب کچھ بتایا، اور منافع بھی بہت زیادہ ہوا۔ تو حضرت خدیجہ بہت متاثر ہوئیں؟ بہت زیادہ۔ انہوں نے نہ صرف وعدے سے بھی دگنا معاوضہ دیا، بلکہ کچھ عرصے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا پیغام بھیج دیا۔ خود؟ جی، انہوں نے خود۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بڑوں سے مشورہ کر کے قبول فرما لیا۔
उस वक्त आपकी उम्र 25 साल थी और हजरत खदीजा की 40 साल। अच्छा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक की सबसे बड़ी गवाही तो खुद हजरत खदीजा ने दी थी। जब गारे हिरा में पहली वही आई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबराए हुए घर आए तो उन्होंने क्या कहा था? हाँ, वो अल्फाज तो बहुत मशहूर हैं। जी, उन्होंने कहा, हरगिज नहीं, अल्लाह की कसम, अल्लाह आपको कभी रुस्वा नहीं करेगा, क्योंकि आप रिश्ते जोड़ते हैं, कमज़ोरों का बोझ उठाते हैं, गरीबों की मदद करते हैं, मेहमान की इज्जत करते हैं और मुश्किल में लोगों के काम आते हैं। सुभान अल्लाह, ये गवाही तो सबसे मोतबर है। अच्छा, किताब में मक्का से बाहर के सफरों का भी जिक्र है, इस बारे में क्या तफसील है? जी, मुसन्निफ में 2 अहम सफरों का जिक्र किया है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत से पहले किए। दोनों शाम के शहर बसरा की तरफ थे। दोनों शाम की तरफ? जी, पहला सफर तकरीबन 12 साल की उम्र में था अपने चाचा अबू तालिब के साथ, और दूसरा 25 साल की उम्र में हजरत खतीजा का माले तिजारत लेकर। अच्छा, इन सफरों में जाहिर है आपने रास्ते के शहर देखे, लोगों से मिले, ताजरों की बातें सुनी, उनके रस्म रिवाज देखे, तो इससे मुशाहिदा और तजुर्बा वसी हुआ। यकीनन इन तजुर्बात की अपनी अहमियत है। और फिर आखिरी अहम वाकया जो नबूवत से बिल्कुल पहले का है, वो गारे हिरा में खलवत नशीनी, तन्हाई में वक्त गुजारना। ये क्यों शुरू किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? जी, नबूवत के ऐलान से कुछ साल पहले अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में तन्हाई पसंदी डाल दी। आप मक्का के करीब एक पहाड़ है जबल नूर, उसमें एक गार है, गारे हिरा। हाँ, गारे हिरा। आप वहाँ चले जाते थे और कई कई दिन, कभी कभी पूरा महीना, खास तौर पर रमजान में वहाँ रहते थे। अकेले? जी, बिल्कुल अकेले। वहाँ आप अल्लाह की बनाई हुई कायनात, उसकी निशानियों, उसकी कुदरत पर गौर व फिक्र करते थे। ये एक तरह से रूहानी तैयारी थी आने वाली अजीम जिम्मेदारी के लिए। गोया अल्लाह ताला खुद आपको तैयार कर रहा था। बिल्कुल, और ये सिलसिला पहली वही आने तक जारी रहा। ठीक है, ये तो हो गए वो अहम वाकयात जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत की तश्कील की। अब आते हैं असबाक की तरफ। मुसन्निफ ने इन वाकयात से क्या सबक निकाले हैं? ये बहुत अहम हिस्सा है। जी हाँ, डॉक्टर सबाई ने इन वाकयात से कई बड़े गहरे और अमली सबक अखज़ किए हैं, खास तौर पर उन लोगों के लिए जो दीन की दावत का काम करते हैं या मुआशरे की इस्लाह चाहते हैं। अच्छा, तो पहला सबक क्या है? पहला सबक है दाई के लिए आली नसब की अहमियत। यहाँ एक दिलचस्प बात यह है कि जब कोई दावत देने वाला या इस्लाह करने वाला अपनी कौम के जाने माने मुअज़्ज़ज़ खानदान से होता है ना, हाँ। तो लोगों के लिए उस पर जाती किस्म के हमले करना मुश्किल हो जाता है। उसकी बात में एक वजन होता है। अगर नसब पर उंगली ना उठा सकें तो फिर मुखालफत के लिए कोई और अक्सर कमजोर बहाने ढूंढने पड़ते हैं। अच्छा, जैसे हिराकल ने अबू सुफियान से पहला सवाल ही नसब का पूछा था। बिल्कुल, किताब में इसी वाक़े का हवाला है। हालांकि इस्लाम में असल फजीलत तो तकवा की है, नसब की नहीं। जी बिल्कुल। लेकिन एक अच्छा खानदानी पस मंजर कभी कभी दावत के काम में मददगार साबित हो सकता है। वो हदीस भी है ना कि जो जाहिलियत में अच्छे थे वो इस्लाम में भी अच्छे हैं अगर दीन की समझ हासिल कर लें। से यानी ये खुद मकसद नहीं पर एक इजाफी फायदा हो सकता है। ठीक है, दूसरा सबक, मुश्किलात, खास तौर पर यतीमी के असरात। जी, अगर दाई ने बचपन में यतीमी देखी हो या गुर्बत या कोई और मुश्किल, तो ये चीज उसके अंदर ना इंसानी हमदर्दी बहुत बढ़ा देती है। वो दूसरों का दुख दर्द ज्यादा महसूस करता है। यतीमों, गरीबों, कमजोरों के लिए उसके दिल में नरमी और रहम पैदा होता है, और ये जज्बात तो हर दाई के लिए बहुत जरूरी हैं। सही बात है, अपना तजर्बा हो तो एहसास गहरा होता है। बिल्कुल, जाती तजर्बे से बढ़कर कोई चीज ये एहसास नहीं जगा सकती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यतीम होना भी शायद इसी हिकमत के तहत था कि उम्मत के लिए आपके दिल में वो शफकत पैदा हो। बेशक। तीसरा सबक, फितरत से कुर्बत के बारे में, सहरा वाली बात से जुड़ा हुआ है। जी, दाई की जिंदगी जितनी सादा, फितरत के करीब और बनावट से पाक होगी ना, उतना ही उसका जहन साफ होगा, जिसमें ताकत होगी, रूह में पाकीज़गी होगी। अच्छा, इसीलिए भी चुना कि वो उस वक्त की जो शहरी तहजीबें थीं रोम और फारिस की, उनके मुकाबले में ज्यादा फितरत के करीब थे। ज्यादा सादा, ज्यादा मजबूत, जिस्मानी तौर पर भी, अखलाकी तौर पर भी। उनमें वो हिम्मत और बर्दाश्त थी जो दीन फैलाने की मुश्किलात झेलने के लिए जरूरी थी। गोया सादगी और फितरत से कुर्बत करदार की पुख्तगी लाती है। चौथा सबक,
قیادت کے لیے ذہانت کی ضرورت۔ جی یہ تو بہت واضح ہے، کسی بھی بڑی تحریک، خاص طور پر دینی یا اصلاحی، اس کی قیادت کے لیے غیر معمولی ذہانت، سمجھ بوجھ، دور اندیشی بہت ضروری ہے۔ ہاں، عام آدمی تو نہیں کر سکتا۔ بالکل، کوئی کم سمجھ یا اوسط درجے کی ذہانت والا آدمی یہ بوجھ نہیں اٹھا سکتا۔ اگر کبھی اتفاق سے آ بھی جائے تو تحریک جلد ناکام ہو جاتی ہے، لوگ اس سے ہٹ جاتے ہیں۔ قیادت کے لیے اعلیٰ ذہنی صلاحیتیں شرط ہیں۔ صحیح۔ 5واں سبق، دائی کی خود انحصاری، یعنی اپنا خرچہ خود اٹھانا۔ یہ بہت ہی اہم نکتہ ہے۔ دائی کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ اپنا رزق خود کمائے، یا کم از کم اس کے پاس کوئی ایسا ذریعہ ہو کہ اسے لوگوں سے مانگنا نہ پڑے۔ ہاں، یہ تو عزت نفس کا معاملہ ہے۔ بالکل، جو دائی لوگوں کے چندوں یا خیرات پر گزارا کرتا ہے نا، وہ کبھی کھل کر حق بات نہیں کہہ سکتا، وہ ہمیشہ دباؤ میں رہے گا۔ صحیح۔ اس کی اپنی عزت بھی نہیں رہتی اور لوگ بھی اسے پھر اسی نظر سے دیکھتے ہیں۔ وہ دوسروں کو خودداری کا درس کیسے دے گا؟ یعنی معاشی طور پر آزاد ہونا بہت ضروری ہے۔ 6واں سبق، دائی کی جوانی کی پاکیزگی۔ جی، اگر دائی نے اپنی جوانی پاکیزگی سے گزاری ہو، اس کا کردار صاف رہا ہو، تو یہ اس کی دعوت کے لیے بہت بڑا سہارا بنتا ہے۔ کیسے؟ دیکھیں، پھر کوئی اس کے ماضی پر انگلی نہیں اٹھا سکتا۔ لوگ اس کی بات پر زیادہ بھروسہ کرتے ہیں، لیکن اگر کسی کا ماضی، جوانی کا دور ٹھیک نہ گزرا ہو تو لوگ اس کی اصلاحی باتوں پر بھی شک کرتے ہیں، چاہے بعد میں وہ بدل بھی گیا ہو۔ جی، چاہے وہ توبہ کر چکا ہو۔ اللہ تو معاف کر دیتا ہے، لیکن لوگوں کے ذہنوں میں شک رہ جاتا ہے۔ تو ایک پاکیزہ ماضی دعوت کی کامیابی میں بہت مدد دیتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اس کی بہترین مثال ہے۔ بالکل، ماضی کا کردار حال پر اثر ڈالتا ہے۔ 7واں سبق، تجربے کی اہمیت، جیسے سفر کرنا، لوگوں سے ملنا جلنا۔ جی، اگر ہم اسے ذرا بڑے تناظر میں دیکھیں نا، تو دائی کے لیے صرف کتابیں پڑھ لینا کافی نہیں، اسے عملی میدان میں اترنا پڑتا ہے۔ اچھا۔ لوگوں میں گھلنا ملنا، سفر کرنا، مختلف طبقوں کے حالات جاننا، مزدور، کسان، تاجر، عالم، طالب علم، سیاستدان، سب سے ملنا، ان کے مسائل، ان کی سوچ، ان کے رواج، ان سب کو سمجھنا۔ تبھی بات مؤثر ہوگی۔ بالکل، تبھی وہ ان کی نفسیات کے مطابق حکمت سے بات کر سکے گا۔ جو لوگ عوام سے کٹے رہتے ہیں نا، وہ کامیاب نہیں ہوتے۔ قرآن بھی تو یہی کہتا ہے، حکمت اور اچھی نصیحت سے بلاؤ۔ حکمت یہی ہے کہ مخاطب کو سمجھ کر بات کی جائے۔ صحیح کہا، یعنی عملی تجربہ اور لوگوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ 8واں اور آخری سبق، خلوت اور غور و فکر کی اہمیت، تنہائی میں وقت گزارنا۔ جی، جو شخص لوگوں کو اللہ سے جوڑنا چاہتا ہے، اسے پہلے خود اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرنا ہوگا۔ ظاہر ہے۔ اور اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ کبھی کبھی دنیا کے شور شرابے سے الگ ہو کر تنہائی میں بیٹھے، اللہ کو یاد کرے، اپنا جائزہ لے کہ میں کہاں غلطی کر رہا ہوں، کہاں کوتاہی ہو رہی ہے، اپنی روحانی حالت کو بہتر بنائے۔ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا جاتے تھے۔ بالکل، اسی لیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تہجد فرض تھی اور ہم پر مستحب ہے۔ خاص طور پر داعیوں کو تو اس کا بہت اہتمام کرنا چاہیے۔ رات کی عبادت میں، تنہائی کی مناجات میں ایک خاص لطف اور طاقت ہے جو اللہ کے خاص بندے ہی جانتے ہیں۔ بے شک، یہ تمام اسباق تو واقعی بہت قیمتی ہیں۔ اچھا، اب آخر میں جو باتیں ہم نے کی ان کا ایک خلاصہ ہو جائے تو اچھا ہے۔ جی ضرور۔ ہم نے پہلے 10 اہم واقعات دیکھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے کی زندگی میں پیش آئے۔ پہلا، آپ کا عالی نسب ہونا، یعنی قریش اور بنو ہاشم سے تعلق۔ دوسرا، آپ کی یتیمی۔ تیسرا، صحرا میں پرورش۔ چوتھا، بچپن کی ذہانت اور ہر دل عزیزی۔ پانچواں، ابتدائی کام جیسے بکریاں چرانا اور تجارت کرنا۔ ٹھیک۔ چھٹا، جوانی کی بے مثال پاکیزگی۔ ساتواں، حجر اسود کو نصب کرنے کا حکمتانہ فیصلہ۔ آٹھواں، آپ کا صادق اور امین کہلانا، اور پھر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح۔ نوواں، آپ کے تجارتی سفر، اور 10واں، غار حرا میں خلوت اور عبادت۔ بالکل، اور پھر ان واقعات سے ہم نے 8 اہم اسباق نکالے۔ پہلا، دائی کے لیے نسب کا ممکنہ فائدہ۔ دوسرا، مشکلات کیسے تربیت کرتی ہیں۔ تیسرا، فطرت سے قریب رہنے کی اہمیت۔
चौथा, क़यादत के लिए ज़हानत क्यों ज़रूरी है। पांचवां, दाई का माशी तौर पर खुद मुख्तार होना। जी। छठा, पाकीज़ा जवानी का दावत पर असर। सातवां, अमली तजुर्बे, सफ़र और मेल जोल की कदर। और आठवां, तन्हाई में गौर व फिक्र और अल्लाह से ताल्लुक़ की ज़रूरत। ज़बरदस्त। आज की ये गुफ्तगू तो वाकई बहुत ही मालूमात से भरपूर थी और सोचने पर मजबूर करती है। और आखिर में एक बात जो एक सवाल भी पैदा करती है कि ये जो सारी खुसूसियात थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नबूवत से पहले, ये तजुर्बात, ये अल्लाह की हिफाजत, क्या ये सब बस ऐसे ही था इत्तेफाक से, या ये सब अल्लाह ताला की तरफ से एक मंसूबा था, एक तैयारी थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस अजीम काम के लिए तैयार करने की जो आगे आने वाला था, यानी नबूवत और रिसालत। यानी ये सब एक तैयारी थी। जी। किताब का रुझान भी यही है और अक्सर उलमा भी यही कहते हैं कि ये सब महज इत्तेफाक नहीं था, बल्कि अल्लाह की हिकमत और मंसूबा बंदी थी। ये नबूवत की तमहीद थी। बहुत गहरी बात है। हमारे साथ रहने का बहुत शुक्रिया। उम्मीद है आज की गुफ्तगू सुनने वालों के लिए मुफीद साबित हुई होगी, उनके इल्म में इजाफा हुआ होगा। अगली नशिस्त तक के लिए इजाजत दें। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। और हाँ, अगर आपको ये इल्मी गुफ्तगू पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों और प्यारों के साथ शेयर भी करें। आपकी हिमायत से ही हमें ऐसी मज़ीद मालूमाती गुफ्तगू तैयार करने का हौसला मिलता है।